बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिक पल्स और मैं हूं अनवर रज़ा। दुनिया भर में बसने वाले मुसलमानों को ईद उल अज़हा की ढेरों खुशियां मुबारक, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि खैर आफियत से सुन्नत इब्राहिमी अदा करने वाले अगर अपनी अना ज़िद और हसद को भी कुर्बान करके सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल पैरा हों तो वो अपनी और दूसरों की ज़िंदगी में खुशियाँ ला सकते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम के मौजू की तरफ पढ़ते हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान 60 रोज़ा मुफाहमती यादाश्त की खबरों के बावजूद खित्ते में बेयकीनी की कैफियत बरकरार है, क्योंकि आबनाए हुर्मस और जौहरी प्रोग्राम जैसे हसास मामला जो हैं वो हल तलब हैं। गुफ्तगू के लिए मुझे ज्वाइन किया है साबिक सफ़ीर ग़ुलाम रसूल बलोच साहब ने। सर, ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। और मेरे साथ मौजूद हैं माहिर कानून तजियाकार बैरिस्टर साद रसूल साहब। बैरिस्टर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। ग़ुलाम रसूल साहब, ईरान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात की उलझी हुई कैफियत को कैसे समझा जाए? आप समझते हैं कि खित्ता पायदार अमन की तरफ बढ़ रहा है या कुछ वक्फे या अरसे के बाद दोबारा जंग के बादल मंडलाते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं? शुक्रिया। एक तो आप को भी बहुत बहुत ईद मुबारक साद रसूल को और हमारे देखने को। इसमें कुर्बानी का जज्बे का जिक्र होता है इस ईद में, और वाकई ईरान के बहादुर भाइयों अपने मुल्क के लिए बड़ी कुर्बानी दी है जी, और वो कुर्बानियाँ रंग लाई हैं। और एक किसी हद तक सबसे ताकतवर तरीन दो मुल्क या एक मुल्क जिसकी एक प्रॉक्सी है, उसका नाम इजराइल है, या इजराइल है मुल्क और उसकी प्रॉक्सी बड़ा मुल्क है, जिस तरह भी उसको ले लीजिए, उन्होंने घुटने टेकने को भी कह सकता हूँ मैं किसी हद तक जी। जो उनके जंग का मंतक था, जो उनकी जंग के अज़ाइम थे, उससे कम से कम तौबा तायब होके बातचीत की तरफ गामज़न हो गए हैं। तो इस वक्त कैफियत ये है। अब आगे क्या होगा, इशारे दुरुस्त मिल रहे हैं। जो लास्ट मैंने रिपोर्ट देखी है, जो किसी ने कंपाइल की है, किसी फॉरेन करस्पॉन्डेंट ने, कि जो आखिरी डॉक्यूमेंट एग्रीमेंट या MOU व्हाटएवर नेम जो आप करके उसको जो देखा गया है, तो उसमें काफ़ी सारी पॉजिटिव चीज़ें नज़र आ रही हैं। और यही कुछ बताया जा रहा है कि तकरीबन दोनों में एक लिहाज से करीबी आ गई है पोजीशंस में। और इसमें ये नहीं कि फ़ौरन एक बहुत बड़ा बिग डील होगा या मदर ऑफ डील्स होगी जिसको करना चाह रहा था, लेकिन एक रास्ता अमन का ज़रूर मुतय्यन हुआ है। और रास्ते पे दोनों ही पार्टीज, बल्कि तीनों ही पार्टीज चलने को तैयार हैं। तो इंशाअल्लाह आप इस्लामाबाद में रहने वाले तैयारी पकड़ लें। इंशाअल्लाह इस्लामाबाद पीस अकॉर्ड होने वाला है साइन इंशाअल्लाह। आपने कुर्बानी की भी बात की और पीस एग्रीमेंट की भी बात की। बैरिस्टर साहब, एक तो बताइएगा कि क्या वाकई ईरान और अमेरिका जो मुआहदे के करीब की बात कर रहे हैं, हकीकत में ये ऐसा है? क्योंकि आबनाए हुर्मस और जौहरी प्रोग्राम जैसे हसास मामलात पर दोनों मालिक की अपनी अपनी आरा अपनी जगह पर मौजूद हैं। देखिए, हम इसके ऊपर कुछ अरसे से बात कर रहे हैं। मैं एम्बेसडर साहब की बात से और गुजारिश करके अगर एम्बेसडर साहब की मुझे थोड़ी सी आवाज़ बेहतर कर सकें तो वो आई वुड अप्रिशिएट इट जी। एम्बेसडर साहब की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए, जैसे कि अनवर साहब, आप और मैं इसी नशस्त से पिछले बाकी सारे पाकिस्तान की तरह पिछले कुछ महीनों से बात डिस्कस कर रहे हैं कि इसका हल कैसे होगा, इसमें पाकिस्तान का रोल क्या होगा, इसमें ईरान किन चीज़ों पर सेटल करेगा, चीन और रूस का इसके अंदर क्या किरदार है, अमेरिका को और उसके एलाइज को क्या करना पड़ेगा। हम इस पर कुछ अरसे से बात कर रहे हैं। तो मेरा इसमें कंसिस्टेंटली ये ख्याल है कि लेट्स इमेजिन फॉर अ सेकेंड कि आप जानते हैं कि पहली दफ़ा अमेरिका और ईरान की, या अमेरिका इसराइल कंबाइंड ईरान के साथ जंग नहीं हो रही पिछले 12 महीने में। ये पिछले 12 महीने में दूसरी दफ़ा अटैक हुआ है। एक पिछले साल भी आपको याद होगा इन्हीं महीनों के अंदर अटैक हुआ था, जिस अटैक में कहा गया डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कि हमने B-2 बॉम्बर से ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को तबाह कर दिया है। उसने कहा कि डिस्ट्रॉय कर दिया है, ख़त्म कर दिया है। और फिर साल बाद ये फिर से अटैक हुआ, ये जंग हो गई। मुझे इस सारे के अंदर ईरान के अब के मौक़िफ़ से ये बात समझ आती है या लगता है कि ईरान इस नतीजे पे पहुंच चुका है कि
ہم یہ ہر سال نہیں کر سکتے. امریکہ تو شاید یہ ہر سال کر سکتا ہے کہ پھر سے اپنے نئے بم بنائے, اپنے نئے جہاز بنائے, پھر سے اگلے سال کسی نئی اسٹریٹجی کے ساتھ حملہ آور ہو جائے. لیکن ایران یہ نہیں کر سکتا کہ ہر سال اپنے آیت اللہ کی شہادت دے, ہر سال اپنے پریزیڈنٹ کی شہادت دے, ہر سال اسکول کی بچیاں جو ہیں وہ شہید ہوں, دیگر اس طرح کے جو ان کو ڈیمیجز ہوتے ہیں وہ ہوں. اب جب کہ ایک دفعہ جنگ ہو گئی اور ایران نے وہ جنگ اب تقریباً 2 مہینے سے زیادہ کا وقت ہونے والا ہے, وہ لڑی بھی, اس کو میدان میں جیتا بھی, تو اب جو بھی سیٹلمنٹ ہوگی اس کو ایران میرے خیال میں کچھ اس طرح کی سیٹلمنٹ کرنا چاہے گا جس میں جو ایران کے پرماننٹ فیچرز ہیں, جو ان کی سروائیول کی جنگ ہے, وہ اس کو انشور کریں. اور اس کے 2-3 بنیادی باتیں ہیں. ایک یہ کہ ہرمز میں اگر فری پیسج بھی ہو تو اب یہ بات اسٹیبلش ہوگی کہ ہرمز کو ایران جب چاہے بند کر سکتا ہے, اور اگر چاہے کل کو ٹول کلیکٹ کرنا تو ٹول بھی کلیکٹ کر سکتا ہے, اگر سال بعد چاہے کہ ٹول کلیکٹ کرنا ہے تو کر سکتا ہے. اور ایران کو اگر آپ نے زیادہ سکویز کیا سینکشنز کی وجہ سے, دیگر اس کے فائنینشیل ایسٹس جو دنیا ساری میں بند ہیں, تو وہ ہرمز سے وہ کلیکشنز کر سکتا ہے, جس کی کہ ساری دنیا کو کافی تکلیف ہوگی. اور امریکہ کی 2 بحری بیڑے, 2 ایئرکرافٹ ڈسٹرائرز, ایئرکرافٹ کیریئرز اور دیگر ڈسٹرائرز ہرمز کے باہر بلاکیٹ میں کھڑے ہوئے ہیں, لیکن ان میں سے بھی کوئی بھی ہرمز کو کھلوا نہیں سکتا. تو ایک طرف سے ایک طریقے سے پیسولی ہرمز پہ ایران کی, جس کو ایران سوورینٹی کہتا ہے لیکن ہم چلے کنٹرول کہہ لیتے ہیں, اس کو تو اب ساری دنیا تسلیم کر چکی ہے. کوئی بھی اس وقت ہرمز کو طاقت سے کھلوانے کی کسی کے پاس بھی ایبلٹی نہیں ہے ایران سے. دوسری بات, میرا نہیں خیال کہ اس ساری جنگ کے بعد ایران اپنے نیوکلیئر ڈسٹ, جس کو امریکن پریزیڈنٹ نے کہا, یعنی کہ وہ نیوکلیئر مٹیریل جو ایران کچھ انرچ کر چکا ہے, اس کو ہینڈ اوور کر دے گا کسی امریکہ کو. یہ کر سکتا ہے ایران کے وہ نیوکلیئر مٹیریل اپنے پاس رکھے, اس کی انرچمنٹ کم کر دے, اس کو مانیٹرنگ میکنزم کے اندر, جیسے کہ پہلے IAEA کے ساتھ اور انٹرنیشنل ایجنسیز کے ساتھ ایک ڈیل چل رہی تھی, اس ڈیل کے تابع اس کی انرچمنٹ کم کر دے. یہ بات ٹرانسپیرنسی سے انشور کرے کہ وہ نیوکلیئر ویپن نہیں بنا رہا. لیکن یہ نہیں ہوگا میرے خیال میں اس ساری جنگ کے بعد, اتنی لڑائی کرنے کے بعد, اتنی شہادتیں سہنے کے بعد, کہ ایران اپنے نیوکلیئر مٹیریل کو, یورینیم کو امریکہ کو گیو اپ کر دے اور دے دے. اگر یہ کام کرنا تھا تو پھر رہبر ان کے آیت اللہ اور دیگر علی لاریجانی اور دیگر لوگوں کو شہید کروانے کا کیا فائدہ ہوا اگر آپ نے اینڈ میں نیوکلیئر چیزیں دے ہی دینی تھی امریکہ کو. اور تیسری بات یہ جو میرے خیال میں اس میں شاید اس سے بھی ضروری اس وقت لگتی ہے, وہ یہ کہ ایران یہ کہتا ہے کہ گرد و نواح کے ممالک میں امریکن اٹیک پریزنس کم ہو. وہ ایران کہتا ہے کہ ختم ہو, لیکن چلیں اگر آپ کہیں پہ کچھ بیسز اپنی پروٹیکشن کے لیے بغداد میں, دیگر اس طرح کی جگہوں پہ جہاں پہ امریکن پریزنس ایک وجہ سے ہے, یا کچھ اور کمپلشنز ہیں, اگر آپ ڈیفینسو بیسز رکھ بھی لیں تو یہ جو ability to attack from these bases ہے کہ آپ قطر سے لانچ کر سکتے ہیں ایران پہ اٹیک, یا UAE سے لانچ کر سکتے ہیں, یا یہ والی ability اب ایران کہتا ہے کہ ہم نے امریکہ کی تمام بیسز کو ان ممالک کے اندر ٹارگٹ کر لیا ہے. ہاں, اس بات سے تو کسی کو دو آرا نہیں کہ اسرائیل میں امریکہ کی پریزنس موجود رہے گی, لیکن یہ پریزنس ختم کی جائے کہ ایران کے گرد و نواح میں, UAE میں, قطر میں, بحرین میں, سعودی عرب میں, عراق میں, دیگر جگہوں پہ امریکن بیسز ایسی موجود رہیں جو ایران کے اوپر ایئر اور گراؤنڈ سٹرائکس کر سکتی ہیں. میرے خیال میں ان بنیادی چیزوں کو اب ایران سیٹل کرنا چاہتا ہے. اس میں کوئی ایران کے پاس یہ آپشن نہیں ہے کہ وہ اس بات کا انتظار کرے کہ چلیں یہ چیزیں بھی ساری چلتی رہیں اور ایک سیز فائر بھی ہو جائے اور پھر 2027 کی اپریل مئی میں پھر سے نئی جنگ ہوگی, اس میں سیٹل کر لیں گے, یا 2028 میں پھر سے ہوگی. اب یہ ایک دفعہ اس کو ڈیل کرنی پڑے گی, جس میں میرے خیال میں امریکہ کو وڈرا کرنا پڑے گا اپنی بیسز سے, یا کم از کم ان کو ڈاؤن گریڈ کرنا پڑے گا ان بیسز کو, تاکہ ایران کو کمفرٹ مل سکے کسی لاسٹنگ پیس کی. غلام رسول صاحب, جی بالکل بالکل آپ نے درست فرمایا. غلام رسول صاحب, نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کی
अमरीकी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई है और उन्होंने अब तक जो अपने हम मनसब से ईरान तनाजुर में जो गुफ्तगू किया उस पर भी उन्हें एतमाद में लिया है। और जो मुआहदे के सीधा सीधा नुकात है अमरीकी मीडिया के मुताबिक वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उनमें से आप समझते हैं कि किन पर अभी भी वो हल तलब हैं, कौन से ऐसे नुकात? आबना हुर्मुज़ में जहाज़ रानी को मुकम्मल तौर पर बहाल किया जाएगा और इस पर कोई टोल टैक्स नहीं वसूल किया जाएगा। ईरान 30 दिन के अंदर आबना हुर्मुज़ से तमाम बारूदी सुरंगें जो हैं वो हटा देगा। ईरान इस पर कह चुका है कि उन्हें तो मालूम ही नहीं कि बारूदी सुरंगें कहाँ कहाँ पर है। अमरीका अपनी नाकाबंदी को मरहलावार ख़त्म करेगा। ईरान को तेल आज़ादाना फ़रोख्त करने के लिए बाज़ अमरीकी जो पाबंदियाँ हैं उनको भी नरम किया जाएगा। ईरानी जौहरी हथियार ना बनाने के अज़्म का इजहार कर चुका है और वो ईरान ऑलरेडी कर चुका है। मुज़ाकरात में ईरान के अफसरदा यूरेनियम और जौहरी अफसरदी के मामले पर भी बात होगी। ईरान इसको डिनाइल दे चुका है। इस पर अमरीका ईरान के मुंजमद असासों की बहाली और पाबंदियों में नरमी करेगा, इस पर भी बात हो चुकी है। ये तमाम वो नुकात हैं मुजव्ज़ा जो इस 60 रोज़ा MOU में अमरीकी मीडिया के मुताबिक आए। इस पर ज़रा रोशनी डालिएगा। देखिए, ये एक बहुत बड़ा मेन्यू है और जिस तरह मैंने अर्ज किया कि देखिए असल में टेक्निकली स्पीकिंग नेगोशिएशंस के माशाल्लाह साद रसूल साहब भी तशरीफ रखते हैं। मुझे बैरिस्टर साहब की आवाज कुछ बेहतर कर सकें। आवाज आ रही है आपको? कैन यू हियर मी? बैरिस्टर साहब आप सुन पा रहे हैं गुलाम रसूल साहब को? जो गुलाम रसूल साहब की आवाज नहीं आ रही, वो जरा टेक्निकल कोई इशू उसको बेहतर करते हैं। आप कंटिन्यू कीजिए गुलाम रसूल साहब। मैं ये अर्ज कर रहा था, देखिए नेगोशिएशंस की स्ट्रैटेजी में मसाइल के मुनासिबत से स्ट्रैटेजी बनाई जाती है जी। तो ये जो नेगोशिएशन की स्ट्रैटेजी है इसमें जो 7-8 अपने नुकात फरमाए ये तो ओवरऑल मेन्यू है, लेकिन इन तमाम पे इकट्ठा गुफ्तगू नहीं हो सकती इसलिए कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। सबसे अहम जो मैं समझता हूँ ईरान के लिए है कि एक ऐसी अश्योरेंस दी जाए कि दोबारा लड़ाई नहीं होगी। तो जो मुझे कुछ रेफरेंसेस मिले हैं उसमें टॉप ऑफ द एजेंडा ये है कि एक नॉन एग्रेशन पैक्ट साइन किया जाए बिटवीन ईरान एंड यूएस और परहैप्स इट मे बी enlarged and I have been saying it actually in my कि एक नया सिक्योरिटी आर्किटेक्चर आएगा जिसमें कुछ गारंटर्स भी आपको चाहिए होंगे और अगर इस तरफ जाते हैं जिसकी कुछ थोड़ी बहुत इशारे मिल रहे हैं कि एक नॉन एग्रेशन पैक्ट साइन होगा इतने के हवाले से इट कैन नॉट बी जस्ट फॉर ओनली ईरान एंड दिस एंड द यूएस एंड विद द यूएस मींस इजराइल, लेकिन एक कॉम्प्रिहेंसिव होना चाहिए कि किसी तरफ से भी एग्रेशन नहीं होगा। इन माय व्यू सबसे बड़ा सीबीएम वो है, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर ही वही है। उसके बाद बाकी जितने भी मसाइल साहब आपसे थोड़ा सा सवाल भी कर सकें आपकी इजाजत से मैं खत्म कर लूं तो वो खुद ही एक लिहाज से आसान हो जाएंगे। क्यों आसान हो जाएंगे? क्योंकि हमने पहले भी कहा है अपने डिस्कशन में कि सबसे बड़ा जो है वो है एतमाद का फुकदान, द लैक ऑफ कॉन्फिडेंस आपस में इनका, क्योंकि 50 साल या 47 साल का गैप है और इडियोलॉजिकल डिफरेंसेस है, वर्ल्ड व्यू डिफरेंस। बैरिस्टर साहब आपसे एक पर्टिनेंट सवाल इसके अंदर जो मेरा ख्याल है कि तमाम पार्टीज इस वक्त सारा पाकिस्तान भी सोच रहा है, दुनिया भर के लोग सोच रहे हैं। सर आपने कहा कि कोई ऐसा मुआहदा हो जो या ऐसा कोई पैक्ट हो जाए जो सिर्फ ईरान वर्सेस अमेरिका इसराइल नहीं बल्कि इस पूरे खित्ते के अंदर अमन की कोई गारंटी दे किसी तरीके उस मुआहदे में हो। सर उस तरह के मुआहदे या तो इंटरनेशनल एजेंसीज गारंटी करती हैं, जैसे कि भी ईरान के साथ इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन जो है, जो इफेक्टिवली IAEA है, उसके साथ एक डील चल रही थी ईरान की, उसके बावजूद अमेरिका ने अटैक कर दिया, या ममालिक जो गिरदो नवा के हैं वो कुछ जंगबंदी गारंटी करते हैं। हमने देखा कि बोर्ड ऑफ पीस के अंदर गिरदो नवा के तमाम ममालिक ने कहा कि अब जबकि बोर्ड ऑफ पीस साइन हो गया है तो गजा के ऊपर कोई बमबारी नहीं होगी। सर इस जंग के अंदर हम तकरीबन भूल चुके हैं गजा को मुश्तरका तौर पे, मुझे लगता है हम सारे, लेकिन पिछले 2-2.5 महीने से 3 महीने से जब से बोर्ड ऑफ पीस साइन हुआ है उसके बाद भी गजा के ऊपर के अंदर रोज शहादतें हो रही हैं, इसराइल की बमबारी भी चल रही है, दीगर चीजें भी चल रही हैं। तो सर क्या अगर ऐसा एक मुआहदा ईरान के लिए भी हो जाएगा तो गारंटी कैसे होगा? भाई
40 ममालिक ने मिलकर गारंटी किया कि गाजा के ऊपर कोई बमबारी नहीं होगी, एक दिन बमबारी नहीं रुकी, एक दिन गोली नहीं वहां रुकी। IAEA ने कहा कि अगर ईरान नेगोशिएशंस करेगा तो हम यूएन की सैंक्शंस के नीचे, यूनाइटेड नेशंस की पावर के नीचे ये इंश्योर करेंगे कि ईरान की सॉवरेनिटी वायलेट ना हो। वो मुआहदा शाम को हो रहा था, अगले दिन उसी रात को या अगले दिन सुबह बॉम्बिंग हो गई। सर क्या मुआहदे अब इस नई दुनिया में जो ट्रंप का वर्ल्ड ऑर्डर है, जिसमें आप निकोलस मडूरो को आधे घंटे के नोटिस पे उसके मुल्क से सॉवरेनिटी वायलेट करके उठा सकते हैं, इस नए सिस्टम में ये लिखा हुआ कोई भी मुआहदा जो बोर्ड ऑफ पीस की तरह का फॉर एग्जांपल लिखा हुआ मुआहदा हो, जिसमें लिखा जाए कि अब यहां पे कोई जंग नहीं होगी, कोई नहीं करेगा, अगर करेगा तो हम सारे उससे नाराज हो जाएंगे, इससे सर क्या फर्क पड़ता है? हम देख रहे हैं गाजा में भी किसी चीज से कोई फर्क नहीं पड़ा, ईरान के अंदर भी सर कोई फर्क नहीं पड़ा था। व्हाट वुड बी अ मुआहदा जिसको आप समझेंगे कि अब ये खित्ते का अमन गारंटी करता है, उसमें क्या होगा तो गारंटी करेगा? देखिए, मैं सिर्फ आपकी पॉइंट को रीइंफोर्स करूंगा, उसके बाद फिर आपके सवाल का जवाब दूंगा। यू आर सो राइट। मैं आज ही एक वीडियो देख रहा था, आपको मैं मुझे एम्बेसडर साहब की फिर से आवाज नहीं आ रही, प्लीज आवाज थोड़ी सी बेहतर कीजिए। जो जरा मैंने कहा, मैं एक वीडियो भेजूंगा दोनों साहिबान को, उसमें बड़ा वाज़ेह है और उसमें बड़े जो बड़े एतबार के काबिल लोग हैं, जिसमें जेफरी सैक्स और कार्लसन है। तो उन्होंने कहा कि अब हालत ये है अमेरिकन सिस्टम की कि पेंटागन में इजरायली आर्मी के ऑफिसर्स बैठे होते हैं, and they barge into the meetings of Pentagon and they dictate कि अगला कदम उन्होंने क्या उठाना है। तो I agree with you, अगर ये हालत है और अगर वो सच कह रहे हैं तो फिर तो वाकई कोई भी गारंटी कुछ भी नहीं होती। लेकिन let me now, आपको आवाज आ रही है सलाद रसूल साहब, क्योंकि it is important for you to respond। जी आ रही है। आपको आवाज आ रही है? जी आ रही है। जी आ रही है। अच्छा ठीक, ओके। तो उसमें देखिए, सबसे बड़ी गारंटी जो है वो ईरान ने जो कॉस्ट बढ़ाई है वॉर की फॉर अमेरिका एंड फॉर इजराइल, उसने क्वालिटेटिवली चेंज कर दिया है एनवायरनमेंट ऑफ द रीजन, और उसने चेंज कर दिया है अमेरिकन वॉर ऑब्जेक्टिव्स, इजराइल का इवन पर्सपेक्टिव। हाँ, वो अपनी ये जारियत जो है वो गजा पे कर सकता है, जारी लेबनान पे कर सकता है, लेकिन मेरा अंदाजा यह है कि आने वाले कम से कम साल 2 साल में वो ईरान पे जुर्रत नहीं करेगा, न अमेरिका करेगा, न ही इजराइल करेगा। तो सबसे बड़ी गारंटी ईरान का सर अपना डिटरेंस है, अपना डिटरेंस है। फिर सर इसको थोड़ा सा आगे चलाएं सर, इस बात को मैं आपकी इजाजत से बात करूं। मैं ऐड कर दूं, The wars are won and lost in the mind first। जहनों में पहले जंग जो है वो जीती और हारी जाती है। तो मैं समझता हूं कि ये जंग जो जीत ली है ईरान ने, वो अगली आने वाली जंग की भी इंश्योरेंस है। So that is at the perception level. Now yes, सर आप है जी एम्बेसडर साहब, सॉरी एम्बेसडर साहब, बात यह है कि you're too refined a person, too educated, too thinking a person, और आपका जो इसके अंदर पर्सपेक्टिव है वो इन assumptions पे है कि बाकी लोग भी रीजनेबल होंगे। हमने देख लिया कि सर नेतन्याहू और ट्रम्प एंड सो मेनी अदर्स के साथ रीजनेबिलिटी एक्सपेक्ट करनी कि ये सर रशिया ने, मैं सॉरी सर आपकी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं, सर रशिया ने कोल्ड वॉर की पीक में क्यूबन एम्बार्गो, आपसे बेहतर सर कौन जानता है, इस वजह से क्यूबा के ऊपर जब अमेरिका ने टर्की के अंदर और इस रीजन में नेटो में अपने मिसाइल्स लगाए तो रशिया के पास रिएक्शन टाइम भी बड़ा कम होना था, और हार्टलैंड यूएसएसआर के पास, और हार्टलैंड यूएसएसआर को अटैक अमेरिका कर सकता था, किसी दूर की प्रॉक्सी को नहीं। इस बात की वजह से रशिया ने सोचा कि हम क्यूबा में मिसाइल्स लगा देते हैं ताकि हार्टलैंड अमेरिका के ऊपर एक थ्रेट हो, कहीं दूर दराज की बेसिस पे नहीं, जिस वजह से क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुआ, एम्बार्गो हुई, बहुत सारी चीजें हुई। सर आपको नहीं लगता कि जब तक इसमें जो अग्रेसिंग पार्टीज हैं, ख्वाह वो इसराइल हो या अमेरिका हो,
اسرائیل بھی سر تب تھوڑا سا پیچھے گیا جب ایران نے تیل اویو میں حائفہ میں بمباری کی. جب تک یہ لیبنان کے بارڈر کے اوپر یا سیریا کے بارڈر کے اوپر سر جنگ چل رہی تھی تو تیل اویو کے اندر کسی کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا. ہم سر یہ بحث کر رہے ہیں یہ تمام بمباری، یہ تمام خون ریزی یہ واشنگٹن کے اندر صرف ٹیلی ویژن سکرین کے اوپر چل رہی ہے. سر آپ کو نہیں لگتا کہ اس کا پرماننٹ سولوشن صرف تب ہوگا جب ہارٹ لینڈ کے اوپر کچھ پریشر ہو انٹرنیشنل، جیسے کہ روس نے کرنے کی کوشش کی، جس کے بغیر آپ یہ کاؤنٹر تھریٹ جو کولڈ وار کے درمیان میں تھا اس طرح کی اسٹریٹجی کے بغیر یہ گارنٹی کرنا بڑا مشکل ہے کہ امریکہ کا کل مائنڈ سیٹ چینج نہیں ہو جائے گا، یا وہ نومبر کے بعد مڈ ٹرمز جب امریکہ کے اندر ہو جائیں گے تو کوئی نیا فیصلہ نہیں کر لے گا. ڈونٹ یو تھنک کہ سر اس کا کوئی آؤٹ آف دا باکس کاؤنٹر تھریٹ ٹائپ ایک گارنٹی نہیں ہوگی تو یہ صرف ورڈ آف ماؤتھ کی گارنٹی ہولڈ نہیں کر سکتی؟ No, I agree with you. I think what you are alluding to is a deterrent, a kinetic deterrent. لیکن وہ ہمیں پتا ہے کہ ماں سوائے ایران کے باقی جو ریجنل کنٹریز ہیں وہ تو ڈیپینڈنٹ ہیں آن دا یو ایس، اور یو ایس از ٹوٹلی beholden to جی سر اس میں سے روس اور چین کا رول نہیں ہوگا کاؤنٹر ڈیٹرنس کے لیے؟ ایک روس اور چین کا رول ہونا چاہیے سر. ایران اکیلا تو ابھی تک یہ ڈٹرمن نہیں ہوا. مسئلہ یہ نا کہ اب رشیا اور چائنا کہنا پڑتا ہے ہمیں کہ دے آر سٹنگ آن دا فینس نئے ورلڈ آرڈر کے لیے، اینڈ دیٹ از دا موسٹ ڈینجرس. اس لیے ڈینجرس ہے کہ امریکہ از آلسو مس کیلکولیٹنگ، اور اسرائیل جو اس کا پراکسی ہے that is also miscalculating. The way we assume that they are sitting on the fence, I'm sure they know that they are sitting. Although اس جنگ میں ڈائریکٹ اگر آپ کہیں تو اصل نشانہ چائنا تھا ایک لحاظ سے، کہ اس کی like 90% of the Iranian oil was being چائنا کو بھیجا جاتا رہا ہے. لیکن اس کے لیے پھر دروازہ کھول دیا گیا. You know, the pragmatism came in. سو نہیں دیکھیے اس میں تھوڑا سا میں آئی ہوپ کہ ہمارے آڈینس بہت کمپلیکیٹ نہ اس کو سمجھنا شروع کر دیں. اس معاہدے پہ ہم فوکس کرتے ہیں کہ کیا یہ معاہدہ ہو سکتا ہے فیزیبل. دیکھیے بہت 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 فیوچر میں ہم نہیں جا سکتے، لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ معاہدے کی جو خد و خال نظر ہمیں آ رہے ہیں، اور جو خاص طور پہ جو میں نے عرض کیا کہ ایک اسیمیٹرک جو وار اسٹریٹجی ایران کی بذات خود وہ ایک بہت بڑا ڈیٹرنٹ ہے. ون سیکنڈ، انڈائریکٹلی جو 4 مڈل پاورز ہیں مسلمس، وہ بھی ان کا ایک ڈپلومیٹک ڈیٹرنس ہے کہ جی اگر دوبارہ تو نہیں کرو گے ہم دوبارہ پھر دنیا کو اس طرح سے جو ہے وہ موبلائز کریں گے پبلک اوپینین کو. ٹیل یو واٹ از اٹ بین امپورٹنٹ، جو پاکستان کا سب سے بڑا جو رول رہا ہے ماں سوائے یہ تو ہے ہی ہے کہ ہم نے ایک راستہ دکھایا ہے، روشنی دکھائی ہے ڈسپائٹ آل دا ڈسپیئر. لیکن ڈیفینیٹلی بائی کیپنگ دی پیس لائٹ الوف مینس کہ امن کے جھنڈے کو کھڑا رکھنا بذات خود ایک اعتماد تھا فار دا پبلک اوپینین کہ نہیں ایک راستہ ہے جو جنگ کے علاوہ ہے. اینڈ مور امپورٹنٹلی پبلک اوپینین ان دا یو ایس کہ آج صرف اتنی کم ہو گئی ہے ٹرمپ کی جو ریٹنگ ہے 28% سے جو نوجوان ہیں وہ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. سو اٹ از دا لوئسٹ ان مائی ویو ان ہسٹری. سو میرا خیال ہے یہ دو قسم کے ڈیٹرنٹس ہوں گے which are very very theoretical but they exist. ایک ایران کا اپنا جو ڈیفینسو اور اسیمیٹرک وار کی کیپیسٹی which has been جو کہ پروو کی گئی ہے جنگ میں. سیکنڈ پاکستان اینڈ ادر 4 friends that is Turkey, Saudi Arabia, Egypt and China of course on the side. وہ لوگ اس کو ہوپ فلی کامیاب کریں گے. سر مجھے بریک کی طرف بڑھنا ہے. جب بریک کے بعد اگر آپ یہ تو بریک کے بعد واپس آئیں گے تو گفتگو سلسلے کو یہیں سے جاری رکھیں گے. میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایران امریکہ جنگ کے باعث خطے میں منفی معاشی اثرات مرتب ہو رہے ہیں اور تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ بھی آ رہا ہے. ایک ایسے میں اچھی خبر جو پاکستانیوں کے لیے ہے وہ حکومت نے 22 روپے پیٹرول اور 22 روپے ڈیزل کی قیمت میں کمی کا فیصلہ کیا. سعد رسول صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک طرف تو ہم پیس کی بات کر رہے ہیں، ہم ایگریمنٹ کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف عمان کو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے دھمکی دی ہے کہ وہ اپنا رویہ درست کر لیں ورنہ ان کو بھی
तबाह कर दिया जाएगा। ऐसे में वो इसलिए ये बात कर रहे हैं कि आबनाए हुर्मस पर ईरान और ओमान मुस्तकबिल में कंट्रोल और सिक्योरिटी की बात कर रहा है। यही वजह है क्या ऐसे में फिर अमन कायम होता देख रहे हैं आप? देखिए मैं तो आपसे गुजारिश करूं कि अमन और जंग मुल्कों के दरमियान नहीं, लोगों के दरमियान होती है। आप देखते हैं इसको, अगर किसी लोगों के समझने के लिए अगर थोड़ी सी सिंपल कर लें एग्जांपल, दो लोगों की आपस में रश में चलते चलते या आजकल पिछले दिनों ईद की का रश रहा, तो चलते चलते आपस में दुकान के बाहर टक्कर हो जाती है। टक्कर होने के लिए दो लोग आपस में टकरा के कहते हैं माजरत माजरत, गलती से हो गई, और आगे चले जाते हैं। और दो दूसरे लोग होते हैं, उनकी टक्कर होती है तो लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई करने के लिए आपको वजह नहीं चाहिए, सिर्फ लड़ाई करने वाला बंदा चाहिए। दो लोगों की आपस में गाड़ी कहीं लग जाती है, बाहर निकल के एक दूसरे को माजरत करते हैं, वापस गाड़ी में बैठ जाते हैं, एक दूसरे का खर्चा भरते हैं, घर चले जाते हैं। तो दूसरे लोग होते हैं, उनकी गाड़ी कहीं आपस में हल्की सी टच होती है, वो बाहर निकल के तो सड़क के ऊपर लड़ना शुरू कर देते हैं। लड़ाई या जंग रोकने के लिए या सुलह करने के लिए मुल्कों का नहीं, लोगों का बाएतबार होना, बुर्दबार होना, थोड़ा इंटेग्रिटी वाला होना जरूरी है। मुझे ये लगता है कि इसमें कम से कम एक साइड जो नेतन्याहू वाली साइड है, अगर आप इसमें अमेरिका को ना भी डालें, तो जो नेतन्याहू वाली साइड है, इस वक्त दुनिया में कोई मुल्क, कोई बंदा नहीं है, एम्बेसडर साहब साथ बैठे हैं जो कि हमेशा पीस की बात करते हैं, अमन की बात करते हैं। इतने साल इन्होंने डिप्लोमेसी की है। अगर इस वक्त मैं इनसे कहूं कि एम्बेसडर साहब, ऑल द मनी इन योर पॉकेट वर्सेस ऑल द मनी इन माय पॉकेट, के नेतन्याहू किसी भी अमन पे मान जाएगा या नहीं मानेगा, तो ये एक, अगर वो कहें कि नेतन्याहू अमन पे मान जाएगा, तो मैं ऑलरेडी वो बेट जीत चुका हूं। क्योंकि जिन लोगों के साथ आप डील कर रहे हैं, अभी हम इसमें ट्रंप की अनप्रेडिक्टेबिलिटी की बात नहीं कर रहे, उनके ऊपर भी इसी तरह की बात की जा सकती है, लेकिन कम से कम अगर नेतन्याहू पे रहें, तो कोई बंदा इस बात के ऊपर यकीन नहीं कर सकता कि वो एक मुआहदे के ऊपर साइन दस्तखत करेगा और 4 महीने बाद या 2 महीने बाद या अगले हफ्ते उसी को वायलेट नहीं करना शुरू कर देगा। ये बात कोई क्यासाराई की नहीं, अभी बोर्ड ऑफ पीस के ऊपर साइन हुआ है ना, अभी। ये तो हम सब, उसमें किसी एक ने नहीं, अमेरिका ने गारंटी दी कि गाजा पे बमबारी बंद हो जाएगी, मुस्लिम ममालिक ने साइन किया, हत्ता कि पाकिस्तान तक ने साइन कर दिया, सब लोगों ने कहा कि इसके बाद बमबारी खत्म हो जाएगी, नेतन्याहू नहीं की। तो आप ऐसे किसी एंटिटी के साथ आप कैसे किसी कागज के पेपर के ऊपर एतबार कर सकते हैं? आपको जो भी इसमें परमानेंट सोल्यूशन करना पड़ेगा, उसमें कोई यूज ऑफ थ्रेट होगी। अगर एक शख्स हर दफा उठ के तो जंग शुरू कर देता है, तो उसके ऊपर जब तक कोई कांस्टेंट थ्रेट नहीं रहेगी यूज ऑफ फोर्स की, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये मुआहदा कोई भी हो वो देर पा होगा। मेरे ख्याल में हम अनफॉर्चुनेटली दो ऐसे कुछ ऐसे लोगों के साथ फंस गए हैं जो, जैसे मैंने कहा कि जिनको कंधा लग जाए बाजार में तो वो माजरत करके कि जी गलती से हो गया, आगे बढ़ के अमन का कोई तरीका नहीं ढूंढना चाहते, वो वहां पे सड़क के बाहर लड़ना चाहते हैं, वो कोशिश कर रहे हैं किसी तरीके लड़ाई हो जाए। सही है। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तमाम कोशिशों, चीज़ों के बावजूद अभी इसके अंदर मुझे अमन थोड़ा मुश्किल लगता है नेतन्याहू की वजह से। बाकी पार्टीज मान भी सकती हैं, और क्योंकि मुझे अमन थोड़ा इसमें अभी मुश्किल लगता है, और अमन जो भी होगा वो मेरे ख्याल में ईरान की टर्म्स पे होगा, क्योंकि ईरान ने जंग जीती है और वो टर्म्स एक्सेप्ट करनी मेरा ख्याल है दूसरी साइड के लिए मुश्किल होंगी, जिस वजह से ये तेल की कीमतें, ये दीगर बरामदात, ये दीगर चीज़ों में अभी थोड़ी अनप्रेडिक्टेबिलिटी मेरी नाकिस राय में रहेगी। अल्लाह करे मैं इसमें गलत साबित हूँ और अमन जल्द अज जल्द अभी से शुरू हो जाए और खुशहाली और आए हर तरफ और खित्ते के अंदर और कीमतें नीचे हों और तजारत का मामला शुरू हो। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि नेतन्याहू को इस बात पे ट्रस्ट किया जाए। सही है। एम्बेसडर साहब, हम अमन की बात कर रहे हैं, गारंटीज की बात कर रहे हैं, तो चीन ने भी इस बात का इजहार किया है कि ईरान और अमेरिका के माबैन जो मुआहदा हो उसकी गारंटी अक़वाम मुत्तहिदा दे, ताकि आलमी कवानीन के मुताबिक इस मुआहदे को कुछ मुआहदा बन सके। तो ये बात दुरुस्त है कि हमें कोई ना कोई गारंटी तो शायद अक़वाम मुत्तहिदा की चाहिए। चीन भी इस पर बात कर रहा है, दीगर ममालिक भी बात कर रहे हैं, और ईरान भी इसको एक्सेप्ट कर लेगा। जी डेफिनेटली, ईरान तो कर चुके हैं ऑलरेडी एक लिहाज से कि वो चाहते हैं कि ऐसी गारंटी हो जिसमें इंटरनेशनल कम्युनिटी इन्वॉल्व हो, क्योंकि वो ऑलरेडी एक दफा नहीं कई दफा डसे जा चुके हैं उन्हीं लोगों से जिसका जिक्र अभी हो रहा था। जी।
تو میرے خیال ہے امن کے لیے تھوڑا سا میں اس کو آڈینس ہمیں دیکھ رہے ہیں تو ان کو یہ نہیں کہ میں کوئی فالس پرومس بتانا چاہ رہا ہوں ان کو، لیکن تھوڑی سی جہاں کہیں بھی ہم دھند کو ہٹا سکیں بتا دیں گے. دیکھیے کاسٹ آف وار ہیز گون ٹو مچ فار اسرائیل اینڈ فار یو ایس ٹو کنٹینیو، کم از کم ایران کے ساتھ. لہذا اور انسینٹو فار وار جو ہے وہ زیادہ ہے. وہ اس لیے ہے کہ وہ اپنی سیلف پرزرویشن کے لیے ہے. دونوں کو دوبارہ پھر الیکشن کے لیے اپنے الیکٹوریٹ کے پاس جانا ہے. While they are in the war, yes, they can win it again and again, but وہ شارٹ ٹرم ہوگا. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ابھی جو ان کو ونڈو پاکستان کی مدد سے اور باقی جو پیس کے خواہاں ہیں لوگ یا کنٹریز، وہ جو ملا ہے، اگر یہ نہیں لیتے تو واقعی ان کی مزید ایک لحاظ سے اور بھی تذلیل ہو سکتی ہے. امبیسڈر صاحب ایک چھوٹا سا چاہتے ہیں کہ ہونا چاہیے. بیرسٹر صاحب کچھ کہہ رہے ہیں اپنا، بیرسٹر صاحب کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں. جی کیا بتانا چاہیے؟ بیرسٹر صاحب اگر آپ اجازت دیں تو ہم نیکسٹ بریک میں آپ کا سوال لے لیں، کیونکہ ہمیں بریک کی طرف بڑھنا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بیرسٹر صاحب کا جو سوال ہے اس پر گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایران معاہدے کا مسودہ اسرائیل اور اتحادی ممالک کو بھیجا ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ وہ 2 دن کا وقت مانگ رہے ہیں معاہدے پر دستخط کے لیے. بیرسٹر صاحب ایک تو اس پر بھی روشنی ڈال دیجیے گا، اور آپ جو کوشچن ایمبیسڈر صاحب سے پوچھ رہے تھے وہ بھی ان سے پوچھ لیجیے گا. جی اللہ کرے کہ اس مسودے کے اندر سے کوئی ایسی بات نکلے جس میں تمام ممالک کا کنسنسس ہو، لیکن نیتن یاہو کے ساتھ کنسنسس ڈیولپ کرنا میرے خیال میں بڑا مشکل ہوگا. میں ایمبیسڈر صاحب سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ایمبیسڈر صاحب آپ نے دیکھا ہوگا کہ سوشل میڈیا کے کچھ مخصوص بیسیکلی اسرائیل انڈیا اسپانسرڈ ٹویٹر ہینڈلز پہ، ایون کچھ انٹرنیشنل اخباروں میں پاکستان کا وہ مثبت رول جس کے تھرو ہم پیس لانا چاہتے ہیں اس کو کرٹیسائز بھی کیا گیا امریکن میڈیا کے اندر بھی ریسنٹلی. آپ کے خیال میں سر یہ کوئی سپوائلرز ہیں، کوئی درمیان میں پاکستان کے رول کو جو کہ اتنا مثبت رہا ہے اس کو خراب کرنے کے لیے جو کچھ نیریٹو کریٹ کیا جا رہا ہے، آپ کے خیال میں کیوں کیا جا رہا ہے، کس کی طرف سے؟ دیکھیے بڑا واضح ہے. obviously ہندوستان جو ہے انڈر ٹرمپ، اپالوجائز انڈر مودی اینڈ اور وہ سمجھ رہے تھے کہ ٹرمپ ہمیں سپورٹ کرے گا، اس نے نہیں کیا ان کو. تو اب وہ بدلہ پاکستان سے بھی لے رہے ہیں اس لحاظ سے، اور آف کورس اسرائیل. انفیکٹ اسرائیل is, I mean, that gives actually an authenticity to your efforts. آپ جو کچھ امن کے لیے کر رہے ہیں اس کی authenticity ہمیشہ اس اپوزٹ فورسز سے آتی ہے. تو اب جب آ گئی ہے تو اب آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ الحمدللہ ہماری امن کی جو کاوش ہے، کوشش ہے، وہ سنسیریٹی کے اوپر ہے، وہ بردرہڈ کے اوپر ہے، وہ یونیورسلزم کے اوپر ہے، اور دنیا کی بہتری کے لیے. جی اور بس اگر آپ مجھ سے چاہیں گے کہ کنکلوڈنگ میں کر دوں تو، اور چونکہ آپ کہہ رہے تھے کہ گارنٹی کیا ہوگی اس امن کی، تو ہمیشہ میں انسپریشن کوشش کرتا ہوں کہ میں قرآن شریف سے لوں. تو قرآن میں بڑا واضح لکھا ہوا ہے کہ سب سے بڑا ڈیٹرنس کیا ہے. وَعَدُوا لَهُمْ مَا اسْتَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ مِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ، اور اپنے گھوڑے تیار رکھو اگر آپ کو کوئی ایگریشن کا خوف ہے، تاکہ آپ کا عدو بھی جانے اور وہ جانے جن کا مجھے پتا ہے آپ کو پتا نہیں. تو الحمدللہ گھوڑے تیار ہیں. پاکستان از اے کریڈیبل کنونشنل اینڈ انکنونشنل پاور ہے، اور اس نے امن کی بات کی ہے. یہ بڑی بذات خود قوت ہے. ایرانی پوری قوم کھڑی ہوئی ہے، اس کے پیچھے اسلامک امہ بھی ہے، اور سمجھ بوجھ رکھنے والے، اخلاق اور کردار رکھنے والی دنیا کی اوپینین بھی ان کے ساتھ ہے. انشاءاللہ امن will have its chance. جنگ کا وقت ختم ہو گیا. جی صحیح ہے. بیرسٹر سعد رسول صاحب آپ بھی کنکلوڈ کیجیے گا، آپ کے پاس 1 منٹ ہے. دیکھیے ہم امبیسڈر صاحب کی بات کے اوپر لبیک بھی کہتے ہیں اور آمین بھی کہتے ہیں. بات صحیح ہے کہ پاکستان نے اپنے خطے کے اندر امن لانے کے لیے، اپنے اکنامک انٹرسٹس کے لیے، اپنے سیکیورٹی اینڈ ریجنل انٹرسٹس کے لیے پاکستان کی کاوشوں کو جتنا بھی سراہا جائے وہ کم ہے. لیکن ایک دوسری طرف ایک اور نیا ایکسس انفارچونیٹلی ڈیولپ ہوتا نظر آ رہا ہے، جس کے اندر آپ نے دیکھا کہ بھارت
بھارت کے ساتھ اسرائیل کی تو پہلے ہی بہت قربت تھی. جی. ہم نے دیکھا کہ اب ریسنٹلی اسی جنگ کے درمیان وہ ممالک جو ایران کے بالکل خلاف تھے, جی. جن کی جو ابراہیم اکارڈ سائن کر چکے تھے اسرائیل کے ساتھ, ان کی بھی بھارت کے ساتھ کچھ قربت بڑھتی ہم نے پچھلے کچھ دنوں کے اندر دیکھی. تو میری دعا یہ ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اکابرین سے منت بھی یہ ہے جی. کہ اس ایکسس کو جو بھارت مڈل ایسٹ کے اندر کچھ ممالک جن کی بھارت کے ساتھ قربت ہے اور اسرائیل جن کی ان ممالک کے ساتھ قربت ہے, یہ امریکہ کے ساتھ مل کے 6 مہینے, سال, 2 سال کی ایسی پلاننگ کر سکتے ہیں جس سے خدا نخواستہ پاکستان کو اور ریجن کو نقصان ہو. اس کے خلاف ہمیں کاؤنٹر کرنا چاہیے, ہمیں اپنی آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے, جیسے امبیسڈر صاحب نے کہا گھوڑے اور دیگر چیزوں سے کو دوڑانے سے, جس طرح قرآن نے کہا اپنی مشقوں سے تیار رہنا چاہیے, کیونکہ میرے خیال میں یہ سپوائلر ایکسس ہے جو بھارت سے شروع ہوتا ہے, مڈل ایسٹ کے اندر کچھ ابراہیم اکارڈ ریلیٹڈ ممالک سے گزرتا ہوا اسرائیل تک جاتا ہے. یہ اس ریجن کا سپوائلر نیکسس ہے جس کو پاکستان کو کاؤنٹر کرنا چاہیے دیگر ممالک کے ساتھ. صحیح. غلام رسول بلوچ صاحب, بیرسٹر سعد رسول صاحب, آپ دونوں کا بہت شکریہ. مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سا خیال رکھیے.